बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज़ाद कश्मीर में अल्हम्दुलिल्लाह अमन सुकून हो चुका है वज़ीर आज़म की बर वक्त मदाखलत के बाद, लेकिन उसके बावजूद हमारी गवर्नमेंट के जो वज़ीर इत्तलात व नशरियात हैं उनका कहना है कि ये बर वक्त कार्रवाई ने हालात को बेहतर कर लिया। अदरवाइज़ कुछ इंतशारी लोग जो हैं, तहरीक इंतशार का उन्होंने ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया, वो वहाँ पर इंतशार ही चाहते थे। और अगर आज एक पैगाम जारी किया गया है सोशल मीडिया के ऊपर बड़ा लंबा चौड़ा, उसमें भी उनकी ख्वाहिशें दबी हुई जो हैं वो सामने नज़र आ रही हैं। और वहाँ पर भी ज़िक्र जो है वो आज़ाद कश्मीर का हो रहा है, और वहाँ से वो इस ख्वाहिश का वैसे तो नाम उन्होंने ख़दशे का दिया है, लेकिन ख्वाहिश का इजहार वो ये कर रहे हैं कि ये आग पूरे मुल्क में फैल सकती है। अल्लाह ताला रहम करे। जो चीज़ें हैं वो बेहतर हो रही हैं और इंशाल्लाह मज़ीद बेहतर होंगी। पाकिस्तान की इकॉनमी पहले से बेहतर हो रही है और पहले से बेहतर होगी। महंगाई की शरह कम हुई है। जो आलमी इदारे हैं वो जो ये आपको बताते हैं कि इंडिकेटर्स क्या हैं और जो इकॉनमी है वो आगे चल के किस तरह होगी, महंगाई की रेशो क्या होगी, वहाँ से मस्बत इशारे पाकिस्तान को मिल रहे हैं। तो लिहाजा ये जिसकी ख्वाहिश है कि पाकिस्तान के अंदर इंतशार हो, और वो जो कहते थे कभी कि पाकिस्तान जो है वो बहुत जल्द श्रीलंका जैसे हालात से दो चार हो जाएगा, वो भी नहीं हुआ, अल्लाह का शुक्र है। ये चाहते क्या हैं, हम इस पर भी गुफ्तगू करेंगे आज। और वज़ीर आज़म ने जो जितने भी सरकारी इदारे हैं, स्ट्रेटजिक इदारों के अलावा उनकी निजकारी का बहरहाल फ़ैसला कर लिया है। और जो ये हुकूमत है, बज़ाहिर तो आपको ये एक सिंगल लार्जेस्ट पार्टी की हुकूमत लगती है, लेकिन बहरहाल ये एक इत्तेहादी हुकूमत है। हमारा चीफ मिनिस्टर साहब, वो अगर आप बात करें इस्लामाबाद की तो वो जवाब देगा कि मैं कब्ज़ा करने जा रहा हूँ। अगर आप बात करें इमरान खान की तो वो जवाब देगा कि मैं अडियाला जेल पर कब्ज़ा कर रहा हूँ। अगर गवर्नर साहब एक हफ़्ता नहीं हुआ इधर पहुँचे तो वो कह रहे हैं मैं आपका तेल भी बंद करूँगा, रोटी भी बंद करूँगा, दरवाजे भी बंद करूँगा और गवर्नर हाउस भी कब्ज़ा करूँगा। तो मैंने तो मशवरा दिया है कि यार आप चीफ एग्जीक्यूटिव है इस सूबे के, आपको लोगों ने मैंडेट दिया है, तो आप कब्ज़ा माफिया ना बने, चीफ मिनिस्टर बनकर इन लोगों की खिदमत करें। इसमें कोई गलत बात नहीं थी। नेशनल असम्बली में जो डिबेट्स हो रहे हैं आप लोग सुन रहे हैं, हर जगह जो हो रहा है आप सुन रहे हैं, लेकिन उस पॉइंट को अभी जो फोकल पॉइंट है इस बजट का, वो मेरी तकरीर का वही हिस्सा है, सारे लोग बयान कर रहे हैं। तो आज मैं कह रहा हूँ कि खुदा के लिए जिस तरह भी आप लोग आए, तो सिर्फ इमरान की तारीफ़ों से काम नहीं चलेगा, सिर्फ इमरान जिंदाबाद से काम नहीं चलेगा। अगर ये सूबा एक कैदी के डिक्टेशन पर चले तो इस सूबे को कुछ नहीं मिलने वाला, क्योंकि 10 साल हमने देखा कि उस डिक्टेशन पर चलने वाले सूबे का क्या असर हुआ। एक एक में तैयार हो जो भी बंदा आता है, एक एक प्रोजेक्ट पर हम डिबेट करते हैं कि एक एक प्रोजेक्ट में कितना गन हुआ है इधर। जो भी मिनिस्ट्री आप उठा ले, जो भी फाइल आप उठा ले, जो भी चीज़ आप उठा ले, तो हर चीज़ जो बेदर्दी पीटीआई ने किया है इस सूबे के साथ, तो खुदा के लिए इनफ इज़ इनफ। और ये बातें छोड़ ले कि यार कोई बात करे आप सारे उठ जाए, शोर हो जाए। ग्रो अप यार, इधर आए हो, ये लेजिस्लेशन के लिए आप आए हो, तो खुदा के लिए ग्रो अप और छोड़ ले वो मालिश लगाना। इस सूबे के लिए, इन लोगों के लिए कुछ डिलीवर करें। शुक्रिया जी। नो क्वेश्चन। अपोजिशन लीडर खैबर पख्तूनख्वा डॉक्टर इबादुल्लाह पेशावर में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उन वादों में ये चीज़ें शामिल थी कई कि हम आपको बिजली की पैदावार जो क्योंकि मंगला से होती है, तो हम आपको बिजली की जो कीमत है बाकी मुल्क की निस्बत इसको कम रखेंगे। हम इस पे अमल भी करते रहे, तवील अरसा अमल करते रहे, अब भी हो रहा था इस पे। इसी तरह से बाकी जो अशिया हैं इसके बारे में भी था। अच्छा, महंगाई भी बढ़ी, ये बेचैनी भी पैदा करती है। समटाइम पॉलिटिकल पार्टीज आवाम को उस तरह रिप्रेजेंट करने में कामयाब नहीं हो पाती। देखना ये पड़ेगा ना कि ये लोग, अच्छा वहाँ पे जो जिन लोगों ने उठ के एक जॉइंट एक्शन कमेटी बनाई, जिन लोगों ने उठ के मुजाहिरे किए, हंगामे किए, हंगामे तो नहीं होने चाहिए थे, एहतजाज होना चाहिए था, आइन इसका हक देता है, यहाँ तक मामला ठीक है। इसके बाद जो कुछ हुआ
وہ جو آپ نے جس طرف اشارہ کیا، اس کے بعد کئی ایک ہاتھ اس میں نظر آئے ہیں. اس میں وہ لوگ بھی نظر آئے جو جیسے آپ نے کہا کہ وہ پاکستان میں وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ جون کے بعد پورے پاکستان میں یہ فساد جو ہے یہ بھڑک اٹھتا ہے، اٹھ سکتا ہے. یہ لوگ پھر وہاں پہ انوالو ہوئے ہیں. اور اس بارے میں اگر آپ سمجھے کہ کوئی انفارمیشن کی ضرورت ہے تو میرا خیال ہے کہ آج کے دور میں آپ کے رابطے کسی بھی جگہ پہ رہتے ہیں، آپ کے وہاں پہ دوست احباب ہوتے ہیں، ملنے والے ہوتے ہیں، کمیونیکیٹ کر دیتے ہیں، 1 منٹ میں آپ کو بتاتے ہیں کہ یہاں پہ یہ ہنگامہ مظاہرہ کرنے والے کون لوگ ہیں. جی اچھا، کل پرائم منسٹر نے جو اس میں بہت اچھا اقدام کیا، اگرچہ تھوڑی سی تاخیر سے ہوا، اس بارے میں پرائم منسٹر کو الگ سے ایک پوچھ گچھ کرنی چاہیے اور ان لوگوں سے جواب لینا چاہیے جنہوں نے حکومت کو 2-3 دن لیٹ کروایا. یہ معاملہ اسی وقت کیوں نہیں سالو ہوا؟ تو پرائم منسٹر جیسا جتنا وہ ایک رکھا ہے ان کے لیے پیکج جو رکھا ہے 23 ارب روپے کا، اچھا پھر اس میں آٹے کی قیمت اتنی کم ہو گئی ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ مثالی اقدام ہے. جی اچھا، اب اس سے زیادہ کم اگر کریں گے تو پھر تو یہ بات ہوگی کہ آپ فری میں ہر چیز دے دیں. اسی طرح بجلی کی قیمت 3 روپے یونٹ سے 6 روپے یونٹ تک زیادہ سے زیادہ چلی گئی ہے وہاں پہ. یہ دونوں بڑے مطالبات تھے، یہ دونوں مان لیے گئے. اچھا، اب اس کے بعد یہ جو کچھ آج کے دن بھی کچھ نہ کچھ وہاں ہوا ہے بلکہ انفارمیشن یہ ہے کہ اس میں جانی نقصان بھی ہو گیا. یہ بیسیکلی یہ جن لوگوں کی خواہش ہے یہ وہ ذمہ دار وہ اس سارا کچھ معاملات کو اس طرف لے کے جا رہے ہیں. اور مجھے حیرت اس بات پہ ہوتی ہے کہ جو یہ عملی طور پہ یہاں پہ کر رہے ہیں، سرحد کے پار سے، کنٹرول لائن کے پار سے، دوسری طرف سے اس طرح کی وہاں پلاننگ موجود ہے کہ آپ آپ آزاد کشمیر میں، کیونکہ ان کے پاس مقبوضہ کشمیر کے ان سے حالات ٹھیک نہیں ہو رہے، تو آزاد کشمیر میں یہ بگاڑ پیدا کریں، یا پاکستان کے اور کسی بھی علاقے میں جہاں وہ سمجھ سکتے ہیں کہ وہاں پہ ان کو ایسا ایلیمنٹ مل سکتا ہے جو ان کے پروپیگنڈے پہ جو اس طرح کی ریاست کے لیے مسائل پیدا کرنے والا ہو، اس کو وہ بھڑکائیں اور فسادات لائیں. یہ اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے. لیکن میرا اپنا یہ خیال ہے کہ حکومت جس طرح سے اس پہ انوالو ہوئی ہے، فیڈرل گورنمنٹ بھی، پریزیڈنٹ بھی اور باقی اتحادی جماعتیں بھی اور آزاد کشمیر کی حکومت بھی اس نے بھی اچھی انپٹ دی ہے. تو میرا اپنا یہ خیال ہے کہ یہ جو آپ جس تشویش کا اظہار کر رہے ہیں مجھے بھی ہے، لیکن اس پر قابو پا لیا جائے گا. امداد صاحب ہمارے مشترکہ دوست بھی ہیں، وہ جو آزاد کشمیر کی ویڈیوز یہاں پر لگاتار شیئر کر رہے ہیں، اور وہ ایک ڈھکی ہوئی خواہش، چھپی ہوئی خواہش جو ہے وہ یعنی سمجھ میں آتی ہے. پھر آج جو ان کے بانی چیئرمین ہیں انہوں نے پھر اس طرف اشارہ بھی کیا کہ اور یہ کیا پاکستان کے اندر افراتفری میں ہی ان کی فلاح ہے؟ کیا لگتا ہے آپ کو؟ دیکھیں، انتشار، نفرت اور تقسیم کے بغیر ان کی سیاست زیرو ہو جاتی ہے، مائنس ہو جاتی ہے. وہ آگے نہیں کر سکتے سیاست. لہٰذا جہاں کوئی گڑبڑ ہوگی وہ اس کو استعمال کریں گے. دیکھیں انہوں نے کیا کیا ہے. جب کوئی دہشت گرد ہمارے افواج کو نشانہ بناتے ہیں تو وہ افواج کے خلاف ٹرولنگ شروع کر دیتے ہیں. جنرل سرفراز کا تو حادثہ تھا، اس کے بعد بھی جو ہمارے شہداء ہوتے ہیں ہم بالکل وہ بڑا بری طریقے سے اور اگر کوئی 2 اداروں کے اندر کوئی ایک واقعہ ہو جاتا ہے غلط فہمی کی بنیاد پر، تو اس کو بھی پرووک کرنے کی کوشش کرتے ہیں. پھر اس ادارے کی سائڈ لیتے ہیں جو اس وقت مظلوم ہوتا ہے، تاکہ وہ اس کو استعمال کر سکے اپنے نیگیٹو پولیٹکس کے لیے. تو وہ تو ان کی خواہش پرانی ہے، اور ان کے پیغام میں چیخ کر وہ کہہ رہا ہے پیغام کہ جی وہ ابھی تک جو ان کی خواہشات تھیں یا جو ان کی کوششیں تھیں، جو ان کی سازشیں تھیں، وہ ہوئی ہیں ناکام. تو ان کو ایک ڈوبتے کو تنکے کا سہارا، ان کو آزاد کشمیر میں جو 2-3 دن صورتحال خراب رہی، اس کو انہوں نے استعمال کرنے کی کوشش کی. ایک تو وہ ہے نا جو ہمیں واٹس ایپ پر چیزیں آ رہی ہیں، ایک ایکس پر ٹویٹر پر جس طرح اس کو پروپیگیٹ کیا جا رہا ہے، لوگوں کو اکسایا جا رہا ہے کہ اگر وہاں لوگ نکل سکتے ہیں تو یہاں کیوں نہیں نکل رہے. اور اب ان کی امید ہے جون بجٹ آئے گا. لیکن اب دیکھیں ایک چیز ہوتی ہے نا، جس طرح آپ نے کہا بیرونی ہاتھ تب تگڑا ہوتا ہے، طاقتور ہوتا ہے، تب اس کو موقع ملتا ہے جب اندر سے کوئی خلفشار ہو یا کوئی کوشش کرے. اب آپ دیکھیں نا، یہ جو اسپیشل اسٹیٹس تھا مقبوضہ کشمیر کا، مودی نے ختم کیا ان صاحب کی اپنی حکومت میں، اور جب ان سے پارلیمنٹ میں کہا گیا کہ اگر جواب دے تو وہ جواب دینے کو تیار نہیں تھے، اور یہ تک کہہ دیا تھا کہ میں کوئی جنگ اب کیا کروں، جنگ کروں. تو وہ تو سرنڈر کر چکے ہوئے تھے. لیکن ان کے سرنڈر کرنے سے جو مودی کا جگرا بڑھا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ جی ہم تو آپ سے آزاد کشمیر بھی لیں گے. انہوں نے للکارا تھا، باضابطہ دھمکیاں دی تھیں. اور اس وقت انڈیا میں الیکشن چل رہا ہے. جی ہاں، ان کا ہے. اس وقت انڈیا میں ہمیں ہر چیز کی حساسیت دیکھنی ہوگی نا، اپنی انٹرنل پولیٹکس کو سائڈ پر رکھ کر. اب انڈیا میں الیکشن چل رہا ہے، اور ان انتخابات کے لیے وہ یہ ویژولز جو ہے وہ استعمال کرے گا.
किए उन्होंने किए ना, बिल्कुल किए। कर- और आज मोदी ने बयान भी दिया। बयान भी हाँ, दिया। आज पाकिस्तान के खिलाफ मोदी ने बयान भी दिया। तो अगर वो हम ये देखें कि जी अब वहाँ पे क्योंकि हालात गड़बड़ हो गए तो लिहाजा मौका है, अब पता नहीं कौन ये लोग हैं, वो तो साहब तो जेल में पड़े हुए हैं। अब कल को ये जो उनका जो एक्स का अकाउंट कौन चला रहा है, अमेरिका से चल ठीक है, रहा है, अमेरिका से जबरान चल रहा है। रियाज साहब हैं, वो चलाते हैं। अब कल को पता नहीं उसको ओन भी करेंगे कि नहीं करेंगे, अभी तक तो कर रहे हैं, अभी तक कर रहे हैं, लेकिन कल को कहेंगे मैं तो जेल में था, मुझे क्या पता। तो जिस तरह वो यू टर्न लेते हैं चीज़ों से, अभी आप एक और स्टोरी पे जब आगे आएंगे तो तो बड़ा यू टर्न था ना, वो शख्स, वो जो शेर अफजल मोहम्मद, अच्छा हाँ, वो शख्स जो उनके लिए सुपर हीरो था, वो परस का हाथी बन गया। पोरस का हाथी बन ठीक गया, है, बिल्कुल। तो असल में ये है कि हमें हर चीज़ मद्देनज़र रखनी होती है कि जी हमारी हसासियत क्या है। कश्मीर के मसले के साथ वो खेलेंगे, बलूचिस्तान में मुदाखलत कर रहे हैं, वहाँ पर मतलब अगर बलूचिस्तान में हमारे जनरल शहीद होते हैं तो आप देखिए ना उसकी ट्रोलिंग होती है। जी हाँ, ठीक है, कौन कर रहे हैं, वो यही ग्रुप कर रहे हैं जो आज कश्मीर के मसले के साथ वो लेट्स प्ले विद इट का उनका है ना, साफर के साथ जो खेले, तो वो वही करना चाह रहे हैं। तो वो समझ ये रहे हैं कि शायद पाकिस्तान जो है वो जून में, जो उनका पैगाम है कि जून में शायद पाकिस्तान में कोई बहुत बड़ी अफरा-तफरी होगी, ये भी उनका ये होने जा रही है। नहीं जी नहीं, कैसे होगी, कोई ऐसा इम्कान कैसे होगी। बात यह है कि जी लोग जो है ना वो इन्फ्लेशन के इंडिकेटर से कम होने के। अच्छा, ये तौसीफ अली खान साहब, ये बताइए लोगों को अहमद समझ आ खान। तौसीफ साहब, तौसीफ अहमद खान साहब, मुझे ये बताइएगा कि ये ख्वाहिश जो बानी हैं पीटीआई के कि जून में अफरा तफरी हो, आपको लगता है यानी फैक्ट्स की बुनियाद के ऊपर कि इस तरह हो सकता है? कश्मीर में जो कुछ हुआ ना उसकी बुनियाद पर उनकी सिर्फ ख्वाहिश नहीं होती, उनकी कोई प्लानिंग होगी जहन में। और ये प्लानिंग जो आप व्हाट्सएप मैसेजेस की बात कर रहे हैं, तो ये प्लानिंग आपको नज़र आएगी कभी वज़ीरिस्तान के हवाले से, बलूचिस्तान के हवाले से, कि आप लोगों को भी ऐसे ही खड़े होना चाहिए। ये मुझे तो ये टिल्ट नज़र आना शुरू हो गया। सही। और जून जुलाई की उनकी एक्सपेक्टेशन है कि अवाम जब बजट आएगा तो मेरे लिए खड़े हो जाएंगे, और मेरे लिए जो है ना, ये हर पॉपुलिस्ट लीडरशिप जो कि निस्बतन अहमक होती है, मुझे आप कहने दीजिए ज़रा। जी जी, इजाज़त। तो इनके यही मामलात होते हैं, और ये अंजाम जो है, अच्छा ये हर मसले का हल होते हैं, ये अपनी आवाम को बताएंगे मैं हूँ, मैं मसले का हल कर दूंगा। मसनूई दुश्मन पैदा करेंगे और उन दुश्मनों को गंदा करेंगे, इदारों को गंदा करेंगे, ताकि और पैगाम क्या होगा, हम डिसमेंटल करेंगे तमाम चीज़ों को, और फिर मैं आऊँगा और बनाऊँगा। और इनमें से आज तक कोई कामयाब नहीं हुआ। वो सब के सब जिन्होंने ये नारा लगाया उनकी कौमों को तबाही का सामना करना पड़ा, चाहे वो हिटलर हो, चाहे वो मसोलिनी हो, चाहे वो ह्यूगो चावेज़ हो। कश्मीर इज़ वेरी सेंसिटिव। आप देखें कल अमित शाह का, मोदी साहब का जो बयान की बात कर रहे हैं, मैंने उनका नहीं पढ़ा, अमित शाह का मैंने पढ़ा है कि हमारा जो नेक्स्ट इलेक्शन है अगर हम जीत जाते हैं तो उसका जो एजेंडा है वो हमने आज़ाद कश्मीर वापस लेना है। ठीक है, अंदरूनी और बैरूनी ख्वाहिशात जब इकट्ठी होती हैं तो तब इस तरह के काम हुआ करते हैं। बिल्कुल ठीक है जी, उन्होंने बहुत कुर्बानियाँ दी कश्मीर वालों ने, एक तकरीबन 5 सदी से वो लड़ रहे हैं अपनी आज़ादी के लिए। वो हमारा सूबा नहीं है, वो एक रियासत है। ठीक है, हमने उनके साथ कुछ वादे किए हैं, हमारी कैपेसिटी है या नहीं है, हमने अपने भाइयों की मदद करनी है, पूरे करने हैं जी, किए भी जा रहे हैं। दिस वे आर दी अदर, दिस वे आर दी अदर। हम बहुत मुश्किल में, देखें ये जो बिल वहां पर कम होगा मैंने और आपने भरना है जी, लेकिन हम हाजिर हैं। उसमें आपके पास भी सबूत आ गए हैं, गवर्नमेंट के पास भी सबूत आ गए हैं, और सबको पता है कि पीछे कौन लोग शामिल हैं। ऑफिशियल अकाउंट से प्रोपेगेंडा जारी है, ये जो अभी सोमरो साहब ने कहा मैं उसको सेकंड करता हूँ, इनके ट्विटर अकाउंट से प्रोपेगेंडा जारी है। सही। तो जनाब असल मसला ये है, जो मेरा सवाल है, 2014 का धरना, 2016 का लॉकडाउन, 2022 का लॉकडाउन, ये अभी 9 मई, सजाएं किधर हैं? जब आप रास्ता देते हैं और अपोलोजिस्ट जो हैं वो कहते हैं कि नहीं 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 ये सियासत है, सियासतदान के साथ बात करनी चाहिए। ये सवाल तो डीजी आप जब तक नहीं, ये सवाल नहीं है, रियासत का सवाल है ना, देखिए वो सवाल मैं करूं, सवाल आप करें। जो उन्होंने जजा और सजा देनी है वो फैसला बेगुनाह करार दे दें जी,
लेकिन हमें फैसला तो करके दें। अच्छा, जिन मुल्कों ने जहां इदारों ने रास्ता पैदा कर दिया, पीछे हटते गए कि जी ये इसके पीछे 4 बंदे हैं। मैं फिर वही बात दोहराऊंगा, आपको शायद लगे रेपिटेशन, कि मसोलिनी को रास्ता दिया तो इटली तबाह हुआ, जर्मनी में रास्ता दिया गया तो इदारे भी तबाह हुआ, और फिर जर्मनी भी तबाह हुआ, यूरोप भी तबाह हुआ, दुनिया भी तबाह हुई। ये पॉपुलिस्ट सियासत का ये अंजाम हुआ करता है। ये तो भाग जाते हैं ना, वो पंजाबी में कहते हैं ना रन ना कान, इन्होंने भाग जाना है। सही। तो हमारा सवाल ये है कि जो मुजरम हैं, जिन्होंने कश्मीर में भी जो हंगामे किए, देखें मुतालबे मान लिए गए, आज जो हंगामे कर रहे हैं या जानी नुकसान हुआ है, या जो पहले 9 मई वाले हैं, मैं 2014 से शुरू करता हूँ, इतना लाड ना दिखाएं कि सब कुछ डिसमेंटल हो। नहीं, असल में कल्प्रेट्स को पकड़ना पड़ेगा। एक्शन कमेटी है, उन्होंने तो कॉल ऑफ कर दी स्ट्राइक, उन्होंने तो मुतालबात मानने के बाद और उन्होंने ये कह दिया कौन, कि अभी सोमरो साहब ने कहा कि 2 वो जेल में पड़े हुए हैं। सर, कोई जेल में नहीं पड़े हुए, सारी तरह की मीटिंग्स जारी हैं, हर तरह का लाड प्यार जारी है। और मेरा ख्याल है कि जो ट्रीटमेंट हो रहा है शायद किसी और कैदी में आज की तारीख बल्कि आप देखें कि वो जो केसेस हुए थे उस वक्त के, उनमें से कई केसेस तो वो हैं जिनमें फर्द जुर्म तक आयद नहीं हो सकी, और टाइम गुजरता जा रहा है जी। और ये किस तरह से है, और उनको ऐसा ऐसा सियासी बना दिया गया, फैसिलिटेट कौन कर रहे हैं, और उनका मकसद क्या है? उनका मकसद है टाइम, मैक्सिमम जितना टाइम गुजर सकता है उतना टाइम गुजारना उनका मकसद है, वो गुजारते जा रहे हैं। अच्छा, लेकिन उससे दूसरा जो तासुर मिलता है ना, एक और कि अगर ये लोग जिनके ऊपर मुकदमात हैं, अगर वो लोग मुजरिम नहीं है तो मासूम है ना, तो फिर क्यों जेलों में पड़े? फिर क्यों पड़े? उनको रिहा तो फैसले तो करें ना, फैसले तो आए। नहीं, वो तो देखिए उसकी एक रीजन है ना कि कुछ केसेस वो हैं जो अदलिया की वजह से, अदलिया के अहकामात की वजह से कि सर सजा जजा उन्होंने देनी है ना। वो ठीक बात है ना, अदलिया की वजह से वो केसेस जो हैं, क्योंकि गए थे वो मिलिट्री कोर्ट्स में केसेस, जी। तो मिलिट्री कोर्ट्स ने ये एहतराम किया है और हुकूमत ने भी किया, आला जुडिशरी का, कि जो कुछ उन्होंने कहा उसके मुताबिक है जाए। उसमें एहतियात का एक पहलू है, लेकिन मैं ये समझता हूँ बुनियादी तौर पे जो आपने बात की, मैं उसकी तायीद करता हूँ कि जो मामलात आप निपटा सकते हैं, जो लोग कल्प्रेट हैं उनको कौम के सामने लाना चाहिए जी। अच्छा, ये मुझे आज़ाद कश्मीर वाली सूरत हाल की भी एक चीज़ की समझ नहीं आती, और फिर मुझे जिस पॉलिटिकल पार्टी का हम जिक्र कर रहे हैं उसकी समझ नहीं आती कि क्या सारी की सारी पॉलिटिकल पार्टी जो है, एक आम वर्कर से लेकर टॉप की लीडरशिप जितनी है, सबके सब गुमराह हो गए हैं, सबके सब उस प्रोपेगेंडा की लपेट में आ गए। इनमें से कोई शख्स अपने दिमाग से नहीं सोच रहा, किसी में ये सलाहियत नहीं रह गई कि वो ये फैसला करे कि भाई आप देखिए ना, एक है आपका इख्तलाफ इस हुकूमत से, आपका इख्तलाफ है अपनी मुखालिफ पॉलिटिकल पार्टी से, आपका इख्तलाफ हो सकता है रियासती इदारों से कि जी हमारे साथ ये ज्यादती हुई, आप ये दावा करते हैं, आपका ये मौक़िफ़ है, वो गलत भी है। लेकिन क्या आप पाकिस्तान की जो सालमियत है उसके साथ खेलेंगे जब, तो क्या आपने इतना ज्यादा आपकी पेनिट्रेशन हो गई वर्कर लेवल तक भी कि आपका हर शख्स उसी तरह से सोचता है? मैं कल एक जो विलाग था जी कल का एक विलाग जो इनके बड़े इनकी स्पोर्ट में जो किया जाता है, वो भी अमेरिका से ही किया जाता है। हाँ जी। उन्होंने कहा कि मेरे पास आज एक ऐसी खबर है जो कि आप समझे कि मैं इसको बयान नहीं कर सकता एक विलाग में, मुझे टाइम चाहिए। अच्छा, इसकी तशरीह करते करते 3 मिनट गुजर गए, पर उनका मेरे 3 मिनट आपको सिर्फ बताते हुए गुजर गए कि मेरे पास कितनी बड़ी खबर। उसके बाद जितनी खबर थी वो सारी की सारी ये थी कि कल के जो वाकयात हुए वो उन्होंने 2-3 मिनट में, लेकिन सनसनी खेजी उसमें ये थी कि आपने डिस्टर्ब कर दिया। डॉलर बन रहे हैं ना, बिल्कुल डॉलर बन रहे हैं, डॉलर बन रहे हैं। डिस्टर्ब मेरा ये ख्याल है इमदाद साहब के बहुत ज्यादा लोगों के अपने मसाइल भी हैं। देखें जो आज़ाद कश्मीर में लोग बाहर निकले उनके अपने मसाइल थे, अब उनको वो नो डाउट हर जगह पे हैं, किया जाता है ना, मतलब हर जगह पे होते हैं लोग, आपके मेरे मसाइल भी। हमारे 75 साल से पाकिस्तानियों के मसाइल बहरहाल अपनी जगह के ऊपर हैं, बिल्कुल, और पाकिस्तान की रियासत हर जगह पे होते हैं, हर मुल्क में होते हैं। तो अब उनको एक्सप्लॉइट अगर कोई कर रहा है, इमरान साहब, मेरा एहतजाज सोमरो साहब का, सॉरी मैं आप कर लें, मेरा सोमरो साहब का एहतजाज मेरा हक है, किसी मसले पर मुझे परेशानी होगी, ठीक, वायलेंस का इख्तियार स्टेट को है सिर्फ, ठीक है। और ये आप मेरे दोस्त कहते हैं ना कि जी उन्हें मुल्क की सालमियत का ख्याल नहीं है जी, मैं वाज़ेह कह रहा हूँ नहीं है। ये जो इक़्तिदार का लालच होता है ना, ये जो इस तरह का पॉपुलर 4 बंदे पीछे खड़े होते हैं, इन लोगों को बिल्कुल नहीं होता है। नहीं, बल्कि मैं तो हम गिरा कर बनाएंगे। फारूक साहब ने बात की थी ना, मैं गुजारिश करना चाहूँ,
انہوں نے جو بات کی تھی کہ یہ سارے کے سارے لوگ کیا یہ سوچتے ہیں؟ نہیں، سارے نہیں سوچتے، یہی باقی بات ہے، دباؤ یہی میں بات ہوتے ہے۔ ہیں، باقی دباؤ میں ہوتے جو ہیں، گالی دے گا وہ جو اوپر آ جو جائے گا۔ جو سینسیبل بات کرے گا، جو کہے گا کہ یار اس حد تک ہمیں نہیں جانا چاہیے، وہ ٹارگٹ بن جاتا ہے ان کے اندر۔ حامد تو خان وہ صاحب پھر- کدھر ہیں؟ ہاں، وہ پھر پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ حامد خان صاحب کدھر ہیں؟ وہ پھر پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ لیکن شیر افضل مروت صاحب تو آؤٹ ہو گئے نا، وہ چھوٹی گالی دے رہے دیکھیں تھے۔ نا، وہ یہ کر رہے تھے کہ وہ کبھی کبھی ایسی بات بھی کر لیتے تھے جو ان کے لیے ڈیمیجنگ تھی، پاکستان کے اندر نہیں، پاکستان سے باہر بھی۔ ایک واقعہ انہوں نے کہا، وہ ڈسکس نہیں کر سکتے یہاں پر۔ اچھا، دوسری چیز جو سر میں بات کر رہا تھا، ایک تو ہے ملٹری کورٹس کا معاملہ، لیکن ہمارے پاس اینٹی ٹیررسٹ کورٹس میں مقدمات ہیں، وہاں پہ میرا خیال ہے کوئی کہیں سے اسٹے نہیں ہے، تو جتنا جلدی ہو سکے ان کو، مطلب میرا کنسرن یہ ہے کہ یار کتنے مجرم ہیں اور کتنے معصوم ہیں۔ معصوم تو باہر اچھا، ہیں نا۔ آج جو ہے نا وہ 190 ملین پاؤنڈ کے حوالے سے انہوں نے جو سٹیٹمنٹ جاری کی ہے، انہوں نے کہا کہ جی کہ یہ تو سیکرٹ ملک ریاض کے درمیان اور امریکہ کے درمیان تھا، مجھے وہ سیکریسی قائم رکھنی تھی، اور میں نے تو ایک بنجر زمین کے اوپر بنایا ہے وہ القادر ٹرسٹ۔ اب اس کے اوپر وہ جو بات کر رہے ہیں کہ شوکت خانم ٹرسٹ میں نے بنایا، وہ کون سا میرا اپنا ہے، نمل یونیورسٹی بنائی وہ میرا کون سا اپنا ہے، تو القادر جو ٹرسٹ ہے وہ بھی، اچھا حالانکہ وہ بھی ٹرسٹی تھے، اس میں ان کی بیگم بھی ٹرسٹی تھی، لیکن کیا یہ اس گورنمنٹ کو یہ جو وہ پروپیگنڈا وہ جو محض جھوٹ کی بنیاد پر کرتے ہیں، سپریم کورٹ پوری کی پوری تو اس طرح کی نہیں نا جی کہ مطلب وہ 190 ملین والے ایشو کے اوپر یا جو کیبنٹ تھی پچھلی، لیکن وہ اس پروپیگنڈے کا توڑ کیوں نہیں کر پاتے؟ نہیں، توڑ تو دیکھیں نا، توڑ اس کا جو توڑ کرنے والی بات ہے نا، بنیادی طور پہ وہ چیز یہ ہے کہ کیس جس طرح سے عدالتوں میں لٹکائے گئے، اور میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ بعض اوقات ہم نے یہ محسوس کیا، ایک عام شہری ہونے کے ناطے، جرنلسٹ ہونے کے ناطے یہ محسوس کیا کہ فیور مل رہی ہے، ہاں جی، اور یہ فیور کا ایلیمنٹ جو ہے یہ نظر آتا رہا، کس طرح سے ضمانتیں ہوئیں، کتنے مختصر ٹائم میں کتنے کیسز میں ضمانتیں ہوئیں، کس طرح ہر کیس کو ادھر لے کے جایا گیا، دھکیلا گیا کہ آپ اس کیس کو وہاں پہ لے جائیں جہاں ضمانت ہو سکے۔ اس معاملے میں دیکھیے، یہ جو 190 ملین والا معاملہ ہے نا، اس معاملے میں کہتا ہوں کہ آپ کی بدنیتی نہیں ہے تو پھر آپ نے اتنا بڑا جرم کیا، اس کے باوجود ایک اچھی پرائم منسٹر کی سیٹ پہ بیٹھے ہوئے آپ نے اپنی کیبنٹ کو کیوں مجبور کیا کہ آپ بند لفافے میں جو ڈاکومنٹ ہیں اس کے اوپر سگنیچر کریں؟ یہ کیا طریقہ کار ہے حکمرانی کا؟ کہ آپ کورٹ نے بھی یہ سوال اٹھایا نا کہ وہ جو بند لفافہ تھا اس کے اوپر کن لوگوں نے کیوں اس پہ سائن کر دیے، پھر ان کو کیوں نہیں اس میں فریق بنایا گیا؟ یہ پوچھنے والا ویسے متعلقہ ادارے سے بنیاد سے بھی پوچھنے والی بات ہے کہ آپ نے ایک بندے کو تو بنایا نا، آپ نے جن لوگوں نے سگنیچر کیے انہوں نے کیوں کیے؟ انہوں نے اپنی ذمہ داری پوری نہیں کی۔ یہاں پہ کیس میں پھر ایک رکاوٹ آ جائے گی یا آ سکتی ہے، لیکن وہ سارے کا سارا وہ جو معاملہ ہے، اب وہ دیکھیے جدھر بھی لے کے جائیں گے وہ کھل رہا ہے، کھل یہ رہا ہے کہ جناب آپ نے یہ جو کچھ کیا تھا وہ غلط کیا تھا۔ یہ اعتراف کرنے پر خود ہی کورٹ پہ مجبور ہو گئے ہیں کہ ہم یہ مان جائیں جو انہوں نے مسٹیک کی۔ اب یہ ہے، اب یہ کورٹ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ اب جیسا اب یہ معاملہ آ گیا عبوری ضمانت والا، اب عبوری ضمانت کا اس سٹیج پہ جا کے جو فیصلہ ہے، جب فیصلہ معاملہ جو ہے عبوری ضمانت کے بارے میں، جب آپ کا معاملہ فیصلے کے قریب پہنچے تو وہ تو جو نیب کے پراسیکیوٹر نے ٹھیک کہا کہ بھی اب یا تو اس کو ٹرائل کورٹ پہ بھیج دیں، جی اس کو ٹرائل کورٹ میں بھیجیں، اس موقع پر ضمانت تو نہیں ہو سکتی، نہیں ہو سکتی۔ سو یہ چیزیں ہیں، یہ ساری قوم یہ بھی دیکھ رہی ہے کہ کہاں فیور ملتی ہے، کہاں نہیں ملتی، کہاں آپ کو فیور لینے کے لیے آپ دباؤ ڈالتے ہیں، اور اتنا دباؤ ڈالتے ہیں کہ اس میں اسی جوڈیشری کو آپ الزامات اس پہ لگا کے تو سیاہی ملنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ ہے ان کا معاملہ۔ ایک تو جون ہو گیا نا کہ جون آ رہا ہے، اور ان کو ایک ہو سکتا ہے کہ ایک اپرچونٹی نظر آ رہی ہو کہ لوگوں کو ریلیف نہیں ملے گا تو لوگوں کو ذرا بھڑکائیں۔ دس از پلاننگ سر، دس از پلاننگ۔ اچھا، دوسرا یہ کہ آپ کی اور میری بات بھی ہو رہی تھی کہ 190 ملین پاؤنڈ کا فیصلہ بھی قریب آ رہا ہے، تو یہ سارا کچھ سارا دیکھیں، اس میں ایک خاص ادارے کے اپنا چیف کو دھمکانا، اصل میں معافی دیکھیں نا، بنیادی 5 حملے ہوئے، مجھ سے معافی اچھا، مانگو۔ بنیادی نقطہ جو ہے، بنیادی نقطہ وہ ہے اعتراف جرم کا۔ جی، وہ مان رہے ہیں کہ بطور وزیر اعظم میں نے زمین لی، اب بطور وزیر اعظم ٹرسٹی نہیں بن سکتا، نہیں بن سکتا، بطور نہ ہی وزیر آپ کا اعظم- کوئی رشتہ دار بن نہ ہی سکتا کوئی ہے۔ آپ کا رشتہ دار بن سکتا ہے۔ آپ مان رہے ہیں کہ بطور وزیر اعظم آپ نے ٹرسٹ کے لیے ہی صحیح زمین لی، اور اس کے بدلے میں اسی پارٹی کو 190 ملین پاؤنڈ جو ہیں، جو ایک متنازع پیسے ہیں، ہم مان لیتے ہیں متنازع، وہ آپ خاموشی کے ساتھ ان کے حوالے کر دیتے ہیں اور وہ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں جمع کروا دیتے ہیں۔
تھے. پھر اس کے اوپر آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کے اوپر تو پھر وہ بنتا رہا, انٹرسٹ بنتا رہا, تو 13 ارب روپے اس سے اور بن گئے. ٹھیک ہے, اب یہ اطراف جرم ہے, نہ صرف زمین لینا بلکہ لیکن زمین کیا یہ اطراف جرم جو ہے یہ ڈی کوڈ کر پائیں گے وہ لوگ جنہوں نے یہ ڈی کوڈ کرنا ہے اور فیصلہ کرنا ہے؟ کرنا چاہیے. دیکھیے یہ بالکل اوپن اینڈ شٹ کیس ہے, اس میں کوئی ایسی چیز, اسی وجہ سے مسلسل اب کبھی وہ آرٹیکل لکھ رہے ہیں, صحیح, کبھی وہ کہتے ہیں میں خط لکھوں گا, کبھی کہتے ہیں میرے ساتھ مذاکرات کرو, کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ 190 ملین پاؤنڈ اور 9 مئی یہ دو معاملات اس پہ کلیئرٹی ہونی چاہیے جی. یہ جو آپ سوال کر رہے ہیں نا, بیسیکلی میں سمجھتا ہوں کہ کہیں نہ کہیں کلیئرٹی نہیں ہے. وہ کلیئرٹی ہونی چاہیے. جب تک وہ نہیں ہوگی آپ قوم کو بھی ابہام میں رکھیں گے. اب آپ بات کر دیتے ہیں, میں بات کر دیتا ہوں, توصیف صاحب نے بات کر لی, ہم نے تو بات کر لی, ہم نے اپنا موقف دے دیا, ہم کلیئر ہیں, ہم سمجھتے ہیں اچھا یار اس بندے نے یہ جرم کیا, اس کو یہ پکڑا جائے, اس کو یہ سزا دی جائے. بھی جنہوں نے یہ سارا کچھ کرنا ہے, ایک تو بات یہ ہے, ایک تو بات یہ مجھے یہ بتائیں کہ انصاف, یہ کیا انصاف کیا کوئی الگ کی قسم ہے جس میں ایک چہرہ دیکھا جائے کہ یہ تو بڑا لاڈلا ہے یار, اس کو خیال رکھنا ہے, یار یہ ہیرو رہا جی اس کا خیال رکھنا ہے, یار اس نے فلاں ٹائم پہ جا کے میچ جیتا تھا اس کا خیال رکھنا ہے. یہ کیا بات ہے؟ ایک عام شہری ہے, کوئی ملک کا پریزیڈنٹ ہو, پرائم منسٹر ہو, کوئی بھی ہو, ہیرو کیا, ہیرو جرم کرے گا تو 1 منٹ میں زیرو ہے, وہ مجرم ہے, نااہل کیا تو اس کو اسی طرح سے دیکھنا چاہیے. لیکن یہاں پہ ہمارے یہاں کہیں نہ کہیں یہ کام ضرور اب بھی چل رہا ہے, جس میں رعایت دی جائے. اچھا لیکن خان صاحب مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ گورنمنٹ کو مشورہ دینا چاہیے کہ آپ بڑی بات کرتے ہیں نا کہ مسولینی اور ہٹلر, ان سب کے بعد پھر قوم کو ریہیبلیٹیٹ بھی کیا گیا, وہ ڈی نازیفیکیشن بھی ہوئی, تو گورنمنٹ کو کوئی ایک میرا خیال ہے کہ باقاعدہ ایک منسٹری بنانی چاہیے جو فیک نیوز سے لے کے جو جھوٹا پروپیگنڈا ہے اس کو ڈی کوڈ کرے اور لوگوں کو بتائے. ابھی جو دوست بات کر رہے تھے نا, یہ کاؤنٹر نیریٹو آپ کو بنانا پڑے گا. اب یہ جو نازی کنسنٹریشن کیمپس تھے نا, جب جنگ ختم ہو گئی جی, تو پبلک یقین نہیں کر رہی تھی کہ بھی ہٹلر یہ بھی کرتا تھا یہودیوں کے ساتھ. صحیح, ان کو وہاں لے جا کر وہ کیمپس دکھائے گئے, وہاں وہ لاشیں دکھائی گئی تھیں, اور اس کے اتنی تباہی کے باوجود اس کے چاہنے والے جو ہیں وہ یقین نہیں کرتے تھے, ان کو وہاں لے جا کر دکھایا گیا. یہ بڑا محنت طلب کام تھا, اور محنت طلب کام ہوتا ہے. It will take 7 to 10 years. صحیح, لیکن جب آپ کاؤنٹر نیریٹو بنائیں گے, سوری ٹو سے, یہ 190 ملین پاؤنڈ کا جو کیس ہے یہ اوپن اینڈ شٹ کیس ہے میرے لیے, آپ کے لیے ہم کہتے ہیں, لیکن بیچا کس نے ہے کہ یہ کون سا جرم ہے جی, میں تو پاکستان میں ہی لے کے آیا وہ پیسے. آپ مجھے بتائیں یہ کوئی آفیشیل سیکرٹ تھا کہ بھی آپ نے ادھر برطانوی پولیس کے ساتھ سیکرٹ ڈیل کی کہ آپ یہ ڈسکلوز نہیں کریں گے؟ انہوں نے آپ کو ملزم کی ڈیمانڈ پر, ملزم کی ڈیمانڈ, یہی میں عرض کروں کہ جی آپ یہ ڈسکلوز نہیں کریں گے. وہ آپ کو خط لکھ رہے ہیں کہ آپ کے پاکستان کے پیسے ہیں, ال گوٹن منی ہے, ہم نے پکڑ لیا. ریاست سے زیادہ طاقتور کسی جگہ کوئی اور ادارہ نہیں. میں ابھی آپ کو اگر ریاست اپنی طاقت دکھانا چاہے تو میں نے کہا نا, آپ ریاست ان کے لیے لینینٹ رہی ہے. اب جو ہے ریاست کو نقصان پہنچنے لگ گیا ہے, وہ ہر چیز کو ٹھڈا مارے, میں اس کو بھی تباہ کر دوں گا, میں اس کو بھی تباہ کر دوں گا. کسی کے پیسے, ال گوٹن منی, آپ کون ہوتے ہیں جی؟ پہلا شروع وہاں سے کریں. آپ کون ہوتے ہیں ان سے ڈیل کروانے والے, اور پھر کیبنٹ میں وہ پیسے ال گوٹن منی کے لیے آپ کیبنٹ سے اپروول لیتے ہیں. اور جناب یہ جو ٹرسٹ والا جو بزنس ہے نا, یہ بڑا اعلیٰ ہے, یہ بہت اعلیٰ ہے. کبھی شوکت خانم کی, یہ بڑا, میں آپ بات کریں شوکت خانم کی, نمل یونیورسٹی کی, تو وہ کہیں گے دیکھیں جی بھلائی کا کام ہے, لوگ آپ کو کہیں گے کہ آپ چیلنج کر رہے ہیں, انٹرسٹ کے پیسے جو وہ نکال کے بہت عرصے تک آپ ان کے اندر تو جائیں جی. یہ ٹرسٹی ہیں, یہ وہاں سے سیلریز لیتے ہیں. آپ نمل یونیورسٹی کتنے ایکڑ جی, کتنے سینکڑوں ایکڑ ملے ہوئے ہیں, اور کتنے پہ بنی ہوئی ہے, اور وہاں پر لوگوں نے دونوں پروجیکٹس حکومت سے انہوں نے لیے اس وقت. اور یہ ٹرسٹ والا سر جو معاملہ ہے, اتنا بزنس والا معاملہ ہے کہ بھی آپ نے وہ ہیروں والی اتنے کیرٹ کا ہیرا, وہ آڈیو ٹیپس نہیں سنی؟ جی ہیں, تو انہی لوگوں نے دیا ہے جی. وہ آڈیو ٹیپس کے اوپر تو اور بنجر زمین ہی لیتے ہیں, ایشو کھڑا ہو گیا ہوگا. دو کام ہوتے ہیں جی, بنجر زمین لینی ہے, ہاں, اور نقد پیسے لینے ہیں, بینک میں ٹرانزیکشن نہیں لینی, نقد پیسے. ہاں جی, آپ جائیں وہ جو دکی کی پہاڑی ہے جہاں نمل ہے, جا کے دیکھیں وہاں پر کن کن لوگوں نے ساتھ پھر زمینوں کی خریداری کی ہے.
बेसिकली अगर वक्त पे इंसाफ बिजनेस वेंचर है, बेसिकली अगर वक्त पे इंसाफ हुआ हो। नी जर्क रिएक्शन जो है ना, कभी वो एक बंदा झूठ बोलता है, उसको सिंप्लीफाई करके करता है, ये मैंने क्या किया, ऐसा कुछ भी नहीं मैंने किया, ठीक है। तो वो हम नी जर्क रिएक्शन जो है वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान या कोई भी उनका मुखालिफ वो नी जर्क रिएक्शन देता है। वो आप अपना सच तो लोगों को बेच लें। हाँ, अच्छा झूठ ना इसमें बेचें, क्यों नाकामी सच तो है? बेच लें। अपना सच नहीं बयान कर सकते आप, झूठ में इतनी ताकत है? नहीं, देखिए मैं आपको बताऊं, पहली बात तो ये है कि ये हम बिल्कुल एक नया एक्सपीरियंस देख रहे हैं। बहुत सी जगह पे हमने डिवाइड होता देखा, कई जगहों पे हमने डिवीजन देखी है, तकसीम हुए लोग देखे हैं। और वो जो तकसीम हुए लोग, ये माजी में कभी ऐसा नहीं होता था। स्टेट के जो इदारे थे वहाँ पे तमाम लोग जो हैं स्टेट के साथ होते थे। ये पहली बार हमने ये भी मुशाहिदा हमने किया है कि बाज़ जगह पे वो जो तकसीम है ना, जहनी तकसीम भी है, वो नज़रियाती हद तक आगे चली गई। और उसमें वो जो झूठ था, जिनकी हम हिटलर की भी मिसाल देते हैं, मुसोलिनी की भी मिसाल देते हैं, जैसे वहाँ पे हुआ एक ज़हन साजी वहाँ तक हो गई। वहाँ पे मैंने तो जैसे अर्ज़ किया कि कुछ लोग जैसे हम यहाँ बैठे हुए हैं, अगर मुझे और आपको और अगर हमें कुछ चीज़ों की समझ है और हम उसमें सिर्फ रियासत के मुफाद को समझते हैं कि बालातर वही है, तो फिर जहाँ बैठे लोग उनके लिए रियायत का इंतज़ाम करते हैं, जहाँ उनके लिए रखी जा रही है, मुझे भी समझ नहीं आ रही कि वहाँ इस हद तक वो क्यों है। लेकिन इसमें मेरा अपना ये ख्याल है कि इसमें हुकूमत को जो वैसे जर्नलिस्ट मैं एक जो तजवीज़ दे सकता हूँ वो ये है कि आप ये समझे कि कुछ लोग तो उस हद तक चले गए, लेकिन आपको इन्हीं में से ही पॉलिटिकल अनासर किसी पार्टी में से ऐसे तलाश करना पड़ेंगे जिनको आप रियासत का मुफाद क्या है, मुल्क का मुफाद क्या है, कौम का मुफाद क्या है, इसके नाम पे डायरेक्ट जिनको एंगेज करें और उनको अलग उनसे बात करके वो सारे का सारा जो नैरेटिव जिस पे वो चल रहे हैं उससे हटाने की कोशिश करें। एक बयानिया वो है जो आप किसी की पार्टी का है, जैसे उनका एक बयानिया है, उस बयानी के मुकाबले में आपकी पार्टी का बयानिया ना हो, हुकूमती बयानिया भी ना हो, नहीं, स्टेट का बयानिया और कौम का बयानिया एक बने कि कुछ लिमिट्स हम जो है ना वहां तक हम ना उनको ना क्रॉस करें। जहां पे हम देखते हैं जैसे अभी आज़ाद कश्मीर वाली बात हम कर रहे हैं, वहां पे उन एलिमेंट्स के साथ इस पार्टी में भी ऐसे लोग जरूर मौजूद हैं जिनसे बात हो सकती Sensible है। लोग हैं। ऐसा नहीं है कि वो नहीं है, बिल्कुल हाँ। वो लोग जरूर हैं, वो लोग ख्वाहिश भी रखते हैं, लेकिन क्योंकि ऊपर पार्टी डिक्टेटरशिप और पार्टी आमरीत इतनी है और ऊपर से माहौल एक इस तरह का बना हुआ है और बनाया गया है, वो उनसे बात करके आपको वो बयानिया जिसकी हम बात करते हैं, वो बयानिया स्टेट का बयानिया जो है अवाम का, वो उन तक पहुंचाना लेकिन पड़े, देखें वहाँ ना, बात करनी एक मसला ये भी है कि इमदाद सुमर साहब, ये इस टॉपिक पे आखिरी बात करेंगे क्योंकि टाइम बड़ा थोड़ा रह गया। वो जो इस तरह की बात करता है, जो सेंसिबल है, जो स्टेट के खिलाफ नहीं जाता, उसको फारिग कर दिया जाता है और उसको जिम्मेदारी नहीं दी जाती और उसके खिलाफ ट्रोलिंग करवाई जाती है। ट्रोलिंग करवाई जाती है। पर उसके देखें ना, एक अजीब व गरीब किस्म का घनचक्कर सा बना हुआ है देखें ना? अब आप इसी को देखें, communication मैं नाम लिए बगैर बात जी। करता हूँ, कुछ लोग सेंसेबल सामने आए इस पार्टी के अंदर, उन्होंने कहना शुरू कर दिया कि जी हम अदलिया के ऊपर, हम अफवाज के ऊपर, इससे कोई हमें बात नहीं करनी चाहिए। तो उनके ऊपर अटैक करवाए गए पार्टी के अंदर से, खास लोग उनका नाम ले लेके उनको कभी कोई अपना जासूस कहें, कभी कुछ कहें, तो उनको फिक्स करना शुरू कर दिया। तो वो लोग उस लाइन पर आ गए हाँ, जो लाइन नफरत और तकसीम की लाइन थी, इंतशार की लाइन थी। फिर वो जो समझदार लोग थे वो भी उधर आ गए। तो ऐसे लोग हैं, लेकिन प्रेशर इतना आता है क्योंकि ये जो पॉपुलिस्ट पॉलिटिक्स का यही तो होता है ना, इसका नुकसान या उनके लिए फ़ायदा। जैसे भी आप कह रहे हैं ना कि हुकूमत क्यों नहीं इसको काउंटर कर पा रही, पॉपुलिस्ट पॉलिटिक्स जो होती है उसको फौरी काउंटर करना एक नामुमकिन चीज़ होता है। ठीक अब है। देखिए ना, पड़ोस में इंडिया में क्या हो रहा है, मंदिर बनाए मोदी के, हाँ। मंदिर बने हुए, लोग पूछते हैं पूछते हैं, ठीक ठीक बात है, है? ठीक वो बात कर है। क्या रहे हैं, वो एक इंसानियत के खिलाफ एक पूरा उनका महाज है वो, लेकिन लोग पूछते हैं, पॉपुलिस्ट पॉलिटिक्स है। तो इसको जो कह रहे हैं ना अपना तौसीफ खान साहब ने जो बात की कि इसके लिए प्रॉपर एक लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट चाहिए, ये और वो short तो term अभी नहीं। मेरा ख्याल है कि उसकी दाग बेल भी दूर दूर 7 तक से नजर 10 नहीं आ साल रही। चाहिए। 10 साल मुझे उसमें। कोई कंसर्न नहीं है लीडरशिप से, जो हाँ। पीटीआई देखें जी, इख्तलाफ है तो फिर पीटीआई छोड़ दें, हाँ, ठीक है। मुझे कंसर्न है अपनी यूथ से, जिसको प्रागंदा किया जा रहा है। और ये देखें, फिर वही हिटलर और मुसोलिनी की बात, उनके दौर में सोशल मीडिया नहीं था, नहीं था, ठीक है। तो वो इतने खतरनाक साबित हुए। तो ये सोशल मीडिया का इस्तेमाल जितना खतरनाक तरीके से यहाँ इस्तेमाल हो रहा है, ये तो कहीं ज्यादा खतरनाक खुदा न खास्ता नताइज दे सकता है। देखें, ये दुनिया दोबारा पॉपुलर सियासत की तरफ आ रही है। डोनाल्ड ट्रंप, उसने हमला किया वाशिंगटन हिल,
انہوں نے ادارے نے راستہ نہیں دیا, جنہوں نے کیا انہوں نے اس کو سزا دی. بھائی صاحب میرا بھی یہی مطالبہ ہے, اگر معصوم ہے تو چھوڑ دیں, اگر یہ گناہ گار ہیں جو سزا دیں. اور گناہ گار میں ماسٹر مائنڈ کو سب سے بڑا گناہ گار سمجھتا ہوں. نہیں وہ تو ہے, تو پھر ٹانگ دیں. لیکن اب کیا کیا یہ جائے؟ کوئی طریقہ, اس طرح ملک نہیں چل سکتا. لیکن ویسے بھی توصیف صاحب ایک بات آپ کو عرض کروں, ہم اپنے پڑوس میں انڈیا میں الیکشن دیکھ رہے ہیں. ایک تو وہاں پہ یہ ہے کہ جو اس پاپولسٹ پالیٹک جو لیڈر تھا اس کے بارے میں یہ کہا جا رہا تھا مودی کے بارے میں کہ وہ پھر الیکشن جیت جائے گا. ایک تو یہ بات ہے کہ یہ ڈاؤٹ میں باتیں چلی گئی ہیں. دوسری بات یہ کہ ہو سکتا ہے کہ مودی خود پرائم منسٹر نہ بھی ہو, اس کی جگہ پہ اب جو دوسرا کینڈیڈیٹ امیت شاہ کے طور پہ وہ پرائم منسٹر کے طور پہ وہ آ سکتا ہے. لیکن انڈیا میں جو اس وقت ریزسٹنس ہے نا اس کے خلاف, وہ بڑی مضبوط ہے, وہ بڑا مضبوط بیانیہ ہے. اور آہستہ آہستہ انڈیا جیسے ملک میں جہاں پہ انتہا پسندی کا ایک 10 سال میں ہم نے دیکھا, 12 سال, کہ وہاں ایک پیک پہ چلے گئے سارے معاملات, وہاں پہ ایک ریورس گیئر جو ہے نا وہ لگا ہے اور لوگ سوچنا شروع. ہو سکتا ہے کہ اس الیکشن میں وہ نتائج سامنے نہ آئیں جو ہم سمجھتے ہیں کہ اس ملک کی بہتری کے لیے ہو سکتے ہیں, پر یہ ضرور بات ہے کہ انڈیا میں ایک سوچ یہ ضرور پیدا ہوئی ہے کہ بھئی تباہی کے اس راستے پر ہم کیسے چل سکتے ہیں, اور کیا انڈیا جس طرح سے ایک بڑی طاقت بننے کی خواہش رکھتا ہے, اقتصادی قوت بننے کی خواہش رکھتا ہے, کیا یہ اس پہ دیکھیں پاکستان میں دو بڑی پولیٹیکل پارٹیاں اس وقت گورنمنٹ میں ہیں. اسی لیے میں ایڈ کر دوں, اسی لیے میں کہتا ہوں ریاست اپنا بیانیہ بناتی رہے, پولیٹیکل پارٹیز اپنا بیانیہ بنائیں, سیاست اپنا کیا بیانیہ امداد بنائیں. صاحب ہماری پاکستان مسلم لیگ نون, پاکستان پیپلز پارٹی, جن کو بہرحال وہ میں ماضی میں نہیں جاتا سی او ڈی کیوں کرنے پڑے اور سی او ڈی کے بعد کیا کچھ ہوا, لیکن بہرحال یہ بات ہے کہ ان دونوں جماعتوں نے قیمت بھی بڑی ادا کی. تو کیا اب ان کو اپنا نیریٹو جو ہے وہ بڑا سٹرونگ نہیں بنانا چاہیے؟ کیا اس میں وہ کامیاب ہوئی ہیں ابھی تک کہ نہیں ہوئی, یا یہ پارٹ ٹائم پالیٹکس کرنے والے لوگ ہیں کہ نہیں یہ کام کریں, اچھا رات کو پھر دیکھ لیں گے, یہ کر لیں گے, یا ان کو ابھی تک یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ کھیل کس طرح کھیلنا ہے؟ میرا خیال ان کو پتہ بھی ہے اور وہ ٹھیک ڈگر پر جا رہے ہیں. اوکے, جس طرح فاروقی صاحب نے کہا نا کہ اب انڈیا میں یہ ریلائزیشن ہوئی ہے کہ ہم تباہی کی طرف جا رہے ہیں. ٹھیک, تو جب یہ حکومت گورن کرے گی, جب یہ حکومت اپنے منشور اور ایجنڈا کے مطابق لوگوں کو ڈیلیور کرے گی, تو پھر وہ پروپیگنڈا جو آہستہ آہستہ مدھم ہوتا جائے گا. کیونکہ پروپیگنڈا کیا ہے؟ نفرت کا, تقسیم کا, کرپشن کے الزام کا, کہ یہ تو لوٹ کر لے جائیں گے, یہ تو کھا جائیں گے, میں آؤں گا, میں ایماندار ہوں, میں دیانتدار ہوں. نفرت, خوف اور اپنے آپ کو بہت بڑا کر کے پروپیگنڈا اتنی خوفناک چیز ہے توصیف احمد خان صاحب, آپ کو بتانے کی تو ضرورت نہیں ہے, لیکن آج جو انہوں نے لکھا ہے اس میں انہوں نے یوں ثابت ہو رہا ہے کہ جس طرح ان کے 4 سالہ جو دور تھا اس میں پاکستان بڑی ترقی کر گیا تھا اور انہوں نے آ کے وہ ساری ترقی واپس لے لی ہے. تو یہ لوگ جو ہیں یہ سوال کرنے کی یا ایگزامن کرنے کی یا اینالائز کرنے کی کیا صلاحیت ختم کر دیتا ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ جب سچ ابھی جوتے پہن رہا ہوتا ہے تو جھوٹ سارے شہر کا سفر کر چکا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اور ان کے ساتھ کون پورا اترے جی؟ صبح کو ہر موضوع پر بیان ہے, وہ موضوع پہلے ایک طرف اس کے حق میں, پھر دوسرے دن اس کے مخالفت میں بھی بیان موجود ہے, پوری سیاسی زندگی موجود ہے ہر موضوع پر. آپ صبح کو بیان اور ہے, دوپہر کو اور ہے, شام کو اور ہے. ٹھیک ہے, تو یہ تو داد دینی چاہیے. تو یہ تو داد بنتی ہے نا, تو اس کو کاؤنٹر کرنا ہے جی, کاؤنٹر کرنا ہے اور نی جرک کاؤنٹر نہیں کرنا. پہلی جو بات سمرو صاحب نے کی بالکل ٹھیک, آپ ڈیلیور کریں. ٹھیک, آپ اچھا یہ سب سے بڑا خطرہ ہے انہیں کہ معیشت سنبھل گئی تو میں ختم ہو گیا, میں ختم ہو جاؤں, میری میں ختم ہو گئی. اصل چیز ٹھیک ہے, یہ موت ہے. استحکام موت ہے. اسی لیے آپ دیکھیں کہ شوکت ترین کے ذریعے آئی ایم ایف کی ڈیل بھی رکوانے کی کوشش کی جاتی ہے, بعد میں بھی کی جاتی ہے, وہاں جلوس بھی نکلتا ہے امریکہ میں, پھر اب خط لکھتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ ہے کہ معیشت سنبھل گئی تو ہم گئے, اور وہ اسی بات پر ہی کھیل رہے ہیں کہ جون جولائی میں لوگ نکلنے چاہیے. اور جو لوگ ملنے جاتے ہوں گے نا, نوئنگ ہم, میں ایسے نہیں کہہ رہا, ٹھیک ٹھیک, ان کو کہتے ہوں گے کہ تم نے یہ بخار چڑھا کے رکھنا ہے, جون جولائی میں پبلک یہاں سے بھی باہر آئے اور وہاں وہی جو ہے نا وہ زیارت پاتا ہے جو جتنی بڑی باہر گالی دے کے جاتا ہے. آپ چیک کر لیں. لیکن امداد صاحب میں تو ایک چھوٹی سی اس میں عرض کروں, یہ جو آپ بار بار ہم بات کر رہے ہیں نا کہ اس پروپیگنڈے کا جواب کیوں نہیں ہے. جی, مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان میں پہلی بار یہ بھی ہم نے دیکھا کہ جو میڈیا کا استعمال ہے, جیسے ہم کہتے ہیں کہ اے آئی کے تھرو
आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को इस्तेमाल किया गया, और इसमें सिर्फ को पाकिस्तानी सियासत पाकिस्तान के अंदर रहती थी। हमारे सियासतदान जलसे जुलूस करते थे, एक दूसरे को बुरा भला भी कहते थे, सारा कुछ होता था। पाकिस्तान में पॉलिटिक्स पाकिस्तान के अंदर हो रही थी। ये पहला मौका आया पिछले 10 साल में, इस पार्टी ने वो इंट्रोड्यूस करवाया कि इनको सपोर्ट मिली है बैरूनी अनासर से, जिन्होंने इसको यहाँ मजबूत बनाने के लिए इसको वो तमाम मीडिया के लेवल पे वो सपोर्ट दी जिसका बाकी पॉलिटिकल पार्टी भी सोच भी नहीं रही थी। वो ये बात हकीकत है कि एक टाइम वो था जिसपे ये मीडिया में बहुत आगे थे। आज भी वो मीडिया को रियासत के मुफाद से भी ऊपर इस्तेमाल कर रहे हैं, लिमिट्स क्रॉस कर गए हैं। बाकी पॉलिटिकल पार्टी या पॉलिटिकल जो वर्कर है वो उस लेवल पे सोचता भी नहीं है कि क्या ये लोग वहां तक भी चले जाएंगे। जैसे आप कश्मीर की बात कर रहे हैं, जैसे आप बाकी मामलात की बात कर रहे हैं, कि वो जो जिस लेवल पे जाके वो जो ये हरकत शुरू करते हैं और जहां जहां से उनको सपोर्ट मिलती है, उनके कितने आप देखते हैं कितने इंटरनेशनली कितने लोग हैं बाहर दबाव महसूस ही नहीं करते। नहीं, देखिए अखलाकियात की इक़दार की एक लिमिट होती है ना, वो लिमिट के अंदर उनका दायरा होता है ना, वो दायरे के अंदर रह के अखलाकियात और उसमें चलता है ना, लेकिन जो बेहूदगी होती है वो लिमिटेड नहीं होती। चलें, ये बड़ी अच्छी डिस्कशन रही। उम्मीद है कि जो हमारी गवर्नमेंट है वो कोशिश करेगी, जो रियासत है कि वो इस सियासत ऑब्वियसली सियासतदान उससे ज्यादा रियासत तो जो कुछ कर सकती है वो उसकी अपनी मजबूरियां भी होती हैं, दोनों की जिम्मेदारी है, वो अपना काम करेगी। तो इंशाल्लाह कल आपकी खिदमत में फिर हाजिर होते हैं नई खबरों और नए दोस्तों के साथ। फिर वक्त इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया।